नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं इकबाल सहवानी और आप देख रहे हैं होम टीवी। और इस वक्त मैं हाज़िर हुआ हूँ आपकी खिदमत में प्रोग्राम न्यूज़ एंड व्यूज़ के साथ। तो आज की न्यूज़ एंड व्यूज़ में एक ऐसी खबर आपके साथ शेयर करेंगे कि आज कराची में एक अनहोना वाक़या पेश आया और इस वाक़े के नतीजे में न सिर्फ ये कि लोगों में सरासमगी फैल गई, बल्कि लोग उसे आसमानी अज़ाब से ताबीर करने लगे। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही हुआ कि कराची के 3 मुख्तलिफ़ इलाक़ों में बहुत बड़े बड़े वज़नी आहनी टुकड़े जो हैं वो ज़मीन पर आसमान की तरफ से गिरे। तो उन इलाक़ों में मेवा शाह का कब्रिस्तान, पाक कॉलोनी का इलाक़ा और साइट का इलाक़ा शामिल था। इन इलाक़ों में जब ये वज़नी टुकड़े गिरे तो लोगों में एक सरासमगी फैल गई और जब तक इस मामले का पुख्ता हल नहीं हुआ, लोग इसे आसमानी अज़ाब समझने लगे। इसमें एक पुरस्कारियत देख रहे थे कि ये ऐसी क्या चीज़ है कि जो इंसान लोग उसे उठा नहीं पा रहे थे, इतने वज़नी वो टुकड़े थे। तो इस तरह से वो उसके नतीजे में लोगों में ये ख़्याल आया कि ये कोई एक अज़ाब है, कोई आसमानी मखलूक है या क्या है। लेकिन इसके बाद बहुत देर तक, कई घंटों तक ये पुरस्कारियत अपनी जगह कायम रही और लोगों में और शहर में भी इसकी चेमगोइयाँ होती रहीं। बाद में पुलिस और दीगर ज़राए ने जब जाकर कलेक्शंस की और चीज़ों को देखने की कोशिश की तो इस नतीजे पे पहुँचे कि ये कराची साइट के इलाके में वाक़ एक सरिया फैक्ट्री का बॉयलर था जो प्रेशर से फट गया। और जब वो फटा तो उसकी इंटेंसिटी, उसकी शिद्दत इतनी थी कि वो उसके टुकड़े जो हैं वो आसमान की तरफ बुलंद हुए और उसके बाद मुख्तलिफ़ इलाक़ों में फैल कर गिरे, जिनमें मेवा शाह का कब्रिस्तान, पाक कॉलोनी का इलाका और साइट का इलाका शामिल था। और ये सरिया फैक्ट्री का जो बॉयलर था, ये फटने का जैसे ही लोगों को पता चला तो उसके बाद पूरा असरारियत से वो निकल आए कि चले ये एक इंसानी एरर था और इसके नतीजे में जो है ये वाक़या पेश आया। देखने की ज़रूरत ये है कि इस किस्म के वाक़यात, ये तो अल्लाह का बड़ा एहसान था कि कराची में कोई जानी नुकसान इस वाक़े के नतीजे में नहीं हुआ। लेकिन अगर इसकी जद में कोई घर और अगर कोई लोग आ जाते या सड़क पर चलती हुई गाड़ियाँ आ जाती तो उसके नतीजे में 100% इस बात का इम्कान था कि जानी नुकसान होता। हम इसे अब इस पहलू से नहीं, बल्कि हम इसे इस पहलू से देखने की कोशिश करते हैं कि ऐसे वाक़यात क्यों पेश आते हैं। इससे पहले भी इस तरह के वाक़यात पेश आ चुके हैं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो इदारों के दरमियान एक तालमेल है, उसमें कहीं ना कहीं कोई बदउनवानी मुलविस होती है। इसलिए कि जितनी इंडस्ट्रीज़ हैं उन सब का एक कोड है, उन सब का एक सिस्टम है कि उन्होंने अपनी मशीनरी को अपडेट करना होता है और मुख्तलिफ़ सरकारी इदारे उस पर अपनी सर्टिफिकेशन देते हैं, अपनी तस्दीक करते हैं उन चीज़ों को कि आया ये चीज़ें यूजेबल हैं, इन्हें इस्तेमाल किया जा सकता है या इनमें कोई ख़ामी है। अगर ख़ामी है तो उसको दूर करने की कोशिश की जाए या उसे रिप्लेस किया जाए। लेकिन होता यह है कि साल हा साल तक जो हमारे सरकारी इदारे इस शोबे से वाबस्ता हैं, उनके इंस्पेक्टर्स जाकर जब विज़िट करते हैं तो वो जो कुछ इस मुल्क में हम देखते हैं, जिसका रोना रोते रहते हैं कि ये मुल्क जो 22 करोड़ अफराद का है, जिसमें इबादतों की, नमाज़ों की और हजों की तादाद इतनी है कि उसके नतीजे में कुछ से कुछ होना चाहिए। लेकिन जब दुनिया भर में करप्टेड और बेईमान मुल्कों का ज़िक्र होता है तो पाकिस्तान उनमें टॉप 10 में शामिल रहता है। तो उसकी वजह यह है कि वो लोग जिन पर ये ज़िम्मेदारी आयद होती है वो अपनी ज़िम्मेदारी से गफलत भी बरतते हैं और उसके नतीजे में माली मनफ़ियत हासिल करके उन नाकारा और बेकार चीज़ों को जारी रखने की इजाज़त दे देते हैं और उसके बाद इस किस्म के सानेहात पेश आते हैं। तो इस बात की ज़रूरत है कि आइंदा ऐसे वाक़यात का सद्देबाब हो जाए और उसके लिए मुतल्लिका इदारों को अपनी ज़िम्मेदारियों को महसूस करना होगा। इसलिए कि इंसानी जानें जो है वो बहुत कीमती हैं और
ہو سکتا ہے کہ جو ادارے اس غفلت کے مرتکب ہیں ان میں سے وابستہ افراد میں سے کوئی بھی ایسے حادثے کا شکار ہو سکتا ہے۔ چلتے چلتے ایک اور خبر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کہ آج حضرت لال شاہ عباس قلندر کے عرس کا تیسرا دن ہے اور آج سرکاری طور پر جو ہے سہ روزہ عرس ہوتا ہے، تو اس کی تقریبات جو ہے 3 دن جاری رہتی ہیں۔ لیکن یہ کہ پچھلے ہفتے حکومت سندھ کی جانب سے ایک اعلامیہ جاری کیا گیا تھا کہ حضرت لال شاہ عباس قلندر کے عرس کی تقریبات کورونا کی حفاظتی SOPs کے تحت جو ہے وہ منایا جائے گا۔ لال شاہ عباس قلندر کے حوالے سے میں یہ بتانا چاہوں گا، بلکہ صرف لال شاہ عباس قلندر نہیں، حضرت داتا گنج بخش علی حجویری ہوں یا بڑی امام ہوں، یہ وہ بزرگ ہیں کہ جن کے تقریبات عرس کی جو ہوتی ہیں اس میں صرف مقامی لوگ شریک نہیں ہوتے، بلکہ دنیا بھر سے بیرون ملک سے لوگ جو ہے اس میں شرکت کے لیے آتے ہیں۔ تو وہ لوگ جو ہیں وہ 1-2 روز قبل ہی پہنچ جاتے ہیں اور ان کے پیش نظر اور کوئی چیز نہیں ہوتی سوائے اس کے کہ انہوں نے عرس کے موقع پر زیارت کے لیے آنا ہوتا ہے اور اس کے بعد اپنے اپنے شہروں کو، اپنے اپنے ملکوں کو واپس جانا ہوتا ہے۔ دوسری طرف یہ ہے کہ 7 شہر کی جو پوری آبادی ہے اور اس کا جو پورا کاروباری نظام ہے، اس میں لال شاہ عباس قلندر کے عرس کی بڑی اہمیت ہے۔ اس 7 کی پوری اکنامی اور ان کا پورا بزنس سیٹ اپ جو ہے وہ اس عرس سے وابستہ ہوتا ہے کہ سال بھر میں ایک بار یہ 5-7 دن ایسے ہوتے ہیں جس میں وہاں کے لوگوں کے لیے روزگار کی فراوانی ہوتی ہے اور روزگار بہت زیادہ ان کو ملتا ہے، تو سال بھر ان کے لیے وہ ایک طمانینت کا باعث ہوتا ہے۔ لیکن ہوا یہ کہ جس رات یہ عرس کی تقریبات کا آغاز ہونا تھا اس سے پہلے حکومت سندھ کی طرف سے ایک اعلامیہ جاری کر دیا گیا اور اس کے تحت پابندی لگا دی گئی کہ عرس نہیں ہوگا۔ تو جو دوسرے شہروں سے، دوسرے ملکوں سے اور خود جو اندرون سندھ سے لوگ عقیدت سے یہاں آئے تھے، ان لوگوں نے اس پر سخت احتجاج کیا اور یہ احتجاج ایک باقاعدہ جو ہے تصادم کی صورت میں اور ایک بڑے بلوے کی صورت اختیار کر گیا، اور اس بلوے کے نتیجے میں یہ ہوا کہ وہ زائرین جو اپنی عقیدت کے تحت یہاں پہنچے ہوئے تھے، انہوں نے نہ صرف یہ ہے کہ اس پابندی کے بعد مزار کی طرف تمام رکاوٹوں کو عبور کرتے ہوئے دوڑ لگا دی، اور جب انہوں نے آہنی دروازے کو بند دیکھا تو انہوں نے اپنی طاقت کے زور پر لوہے کے اوزاروں سے اور پتھروں سے اور مختلف چیزوں سے وہ تالے جو مین گیٹ کو لگے ہوئے تھے ان کو توڑ دیا، اور توڑنے کے بعد وہ مزار میں داخل ہو گئے، اور اس طرح سے پولیس اور مظاہرین یا زائرین کے درمیان ایک تصادم کی سی صورتحال رہی جو کافی دیر تک جاری رہی، اور اس کے بعد پھر حکومت کو یہ فیصلہ کرنا پڑا کہ SOPs کے تحت جو ہے زائرین کو زیارت کے لیے آنے کی اجازت دی جائے گی، اور اس طرح سے پھر وہ اجازت بھی مل گئی، اور تقریبات سرکاری سطح پہ نہ صحیح لیکن جو لوگ عقیدت رکھتے ہیں ان کی جانب سے وہ تمام چیزیں کی گئیں، جن میں صحرا بندی بھی تھی، چادر پوشی بھی تھی، اور جو عقیدت کے پھول نچھاور ہوتے ہیں وہ انہوں نے اپنی طرف سے کیے۔ یہاں بھی یہی ایک پہلو دیکھنے کا ہے کہ حکومت کو دیکھنا چاہیے کہ یہ جو مذہب کا جو عنصر ہے اور یہ جو عقیدت کا جو عنصر ہے، یہ مطلب زندگی میں موت اور زندگی تو اللہ کے اختیار میں ہے، لیکن یہ ہے کہ اگر SOPs کے تحت کوئی ایسی پالیسی وضع کر لی جاتی کہ 1 گھنٹے میں اتنے لوگ جو ہیں وہ ماسک اور SOPs کے تحت آئیں گے اور وہ داخل ہو کر واپس جو ہے دوسرے دروازے سے ایگزٹ کر جائیں گے، اور اس طرح سے ایک اسموتھ پروسیس جو ہے وہ چلتا رہتا، تو یہ خوشگوار واقعہ پیش نہیں آتا اور درگاہ کا تقدس پامال نہ ہوتا۔ تو ہم ان تمام چیزوں کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم ایسے اقدامات اور ایسی پالیسیز کو سامنے رکھیں جو عام آدمی کی تکلیف میں اضافہ نہ کریں بلکہ اسے
راحت پہنچائے۔ دیکھتے رہیے ہوم ٹی وی، انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔